पाकिस्तानी तबलीगी जमातियों को फ़िरकी मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने नसीहत, जिसमें उन्होंने 3 बातें कही हैं। 2 बातें बिल्कुल सच हैं, पाकिस्तानी तबलीगी जमातियों पर बिल्कुल फिट बैठती हैं। एक बात का पूरी दुनिया की तबलीगी जमातियों पर एतराज़ किया जाता है, उसका हम इस वीडियो में जवाब देने वाले हैं। आइए पहले हम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की इन चंद बातों को सुनते हैं। कुछ तबलीगी जमात के बुनियादी उसूल थे, उनमें से एक उसूल यह था कि तबलीगी जमात कोई फतवा नहीं देगी। फतवा अगर कोई पूछे तो मुफ्तियों के पास जाओ, तबलीगी जमात कोई फतवा नहीं देगी। अब फतवे सादिर हो रहे हैं तबलीगी जमात, फला चीज हलाल है, फला चीज हराम है, और जो कोई उस फतवे के खिलाफ किसी ने कोई बात कही है तो उसको जाहिल कहा जाए, उसको कहा जा रहा है कि जाहिल है, जाहिलों ने फतवा दिया। यह कभी नहीं हुआ तबलीगी जमात के उसूलों के खिलाफ जो फतवा दे। तबलीगी जमात के उसूलों के खिलाफ है कि किसी की तरदीद करे। उसूल जो हज़रत मौलाना इलियास साहब से चले आ रहे, उसमें तरदीद का कोई पहलू नहीं था, वो मुस्बत दावत थी, दीन की मुस्बत चीजों की दावत थी। किसी फिरके की तरदीद नहीं, किसी जमात की तरदीद नहीं, किसी की तरदीद नहीं। अब तरदीद में लाजमी हिस्सा हो गया जिहाद की तरदीद, जिहाद की तरदीद, जिहाद के खिलाफ बयानात, जिहाद के खिलाफ बयानात कि दीन मार कुटाई के लिए नहीं आया था, जिहाद के खिलाफ बयानात। और जिहाद के जो लोग जिहाद कोई कर रहे हो उनको ना समझ, बेवकूफ और दीन की समझ ना रखने वाला करार दिया जाए, और उसकी तरदीद हो रही है। शियों की तरदीद नहीं, बरेलियों की तरदीद नहीं, देवबंदियों की तरदीद नहीं, किसी फिरके की तरदीद नहीं, लेकिन मुजाहिदीन की तरदीद है जो जिहाद कर रहा हूं। हालांकि जिहाद की आयात को मुंतबिक किया जा रहा है खुरूज फी सबीलिल्लाह, इस जिल्लों के लिए निकलने के ऊपर, और फिर जिहाद की तरदीद भी हो रही कि जिहाद जो लोग जिहाद कर रहे हैं वो समझते नहीं, असल काम तो ये था, ये करना चाहिए था। ये फतवे और ये इन ख्यालात का इजहार, तरदीद जो बुनियादी उसूलों के खिलाफ बात थी वो की जा रही। भाइयों, मैं किसी बुरी नीयत से ये काम नहीं कर रहा, ये बात नहीं कर रहा। अल्लाह की कसम मैं तबलीगी जमात से मोहब्बत करता हूँ। वेलकम बैक हमारे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम अंदर की बात है। तो हर चीज़ में 2 चीज़ें होती हैं, एक ऊपर दिखने वाली चीज़ और एक अंदर की बात होती है। तो अंदर की जो चीज़ है वो रूह के मानिंद है, और बाहर जो चीज़ है वो जिस्म के मानिंद है। तो हमें दोनों चीज़ों को समझना है अलग अलग। रूह नहीं है तो जिस्म से कुछ भी नहीं हो सकता, तो इसलिए हर चीज़ में हमें अंदर की चीज़ों को समझना होता है। तबलीगी जमात पर ख़ास करके ये एतराज़ात पूरी दुनिया में होते हैं कि ये जो है जिहाद की बातें नहीं करते हैं, और ये लड़ाई की बातें नहीं करते हैं, और जो है ये जिहाद की आयतों को खुरूज पर जो है फिट करते हैं। हालांकि बड़े अफसोस की बात है कि वो उलमा जो इस काम में नहीं लगे हैं, जो इस काम की हिकमतों को नहीं जानते हैं और इस काम की फिरासत को नहीं जानते हैं, तो उन्हें इस तरह की बातें नहीं करना चाहिए। चूँकि अब एतराज़ात होते हैं तो इसलिए जवाब देना भी ज़रूरी हो जाता है, ताकि जो दूसरे लोग जो है इस भरम में ना पड़ें कि जो ये लोग एतराज़ात करने वाले हैं इनकी बातें सही हैं। अल्लाह का फ़ज़ल है कि पूरी दुनिया में इस काम को करना है, इसलिए हिकमत यही है कि जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और सीरत के मुताबिक काम किया जाए। जिहाद चूँकि एक अरबी लफ्ज़ है, जिहाद के माने मेहनत करने के हैं, जिहाद के माने किताल नहीं है, जिहाद के माने किसी को मारना नहीं है, बवक़्ते ज़रूरत लड़ना। ये दीन की मेहनत की इस अमल में शामिल है कि आप दीन की मेहनत करते करते अब आपको लड़ने की ज़रूरत पेश आएगी तो आपको वक्त का अमीर बताएगा कि आपको लड़ना है या क्या करना है। सहाबा की सीरत यही है, सहाबा की सुन्नत यही है। आप देखेंगे जो लोग सीरत नहीं पढ़ते, जो हयातुस सहाबा नहीं पढ़ते, उन्हें इस तरह से एतराज़ात होते हैं कि जो है ये क्या हो रहा है, ये कैसे हो रहा है। तो उनको बेचारों को सीरत का इल्म नहीं है, भले कितना बड़ा नाम हो किसी का, लेकिन हकीकत यही बात है कि उनको सही इल्म नहीं है। जिहाद के माने हैं मेहनत, मेहनत में हर कोशिश दाखिल है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की कोशिश क्या है, शुरू ज़माने में मार खाया, सारा चीज़ किया, दीन की दावत देते रहे। जब इंतज़ाम हो गया, रियासत मिल गई, मदीना मिल गया, रियासत आप वसल्लम उसके बादशाह बन गए, और सुलह हुदैबिया में ये बात जो है कुफ़ार मक्का ने दूसरे लोगों ने तस्लीम कर लिया कि आप मदीने की आपकी रियासत है और आप उसके मालिक हैं। तो ये कानूनी हक़ दुनियावी एतबार से मिलना ज़रूरी है। बुनियादी चीज़ों में से एक चीज़ ये है। दूसरी बात यह है कि दीन की दावत सहाबा देते थे, जाकर किसी भी इलाके में दीन की दावत देते थे, और जो है वो वहाँ के लोग अगर दीन की दावत नहीं मानते थे तो दूसरा ऑप्शन था कि हम यहाँ इस्लामिक कानून नाफिज करेंगे, जिसमें आपको बतौर टैक्स जिजिया देना पड़ेगा, जो कि हुकूमत चलाने के लिए ज़रूरी था। आज भी लोग हुकूमतें टैक्स लेती हैं हुकूमत चलाने के लिए, तो उस ज़माने में इस्लामिक जो है, इस्लामिक में जिजिया कहा जाता है इस्लाम में, तो ये टैक्स था हुकूमत चलाने के लिए। तीसरा ऑप्शन था कि भाई अगर आप ये दोनों चीज़ें करने नहीं देते हो तो हम आपसे लड़ेंगे। ये शुरू का ज़माना था, ज़्यादातर खरूज में लड़ाई हुई नहीं है।
حدیث میں آپ میں منتخب حدیث میں حدیث موجود ہے کہ جو ہے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن میں 6 مہینے تک محنت کرتے رہے، یمن والوں کو اسلام کی دعوت دیتے رہے، انہوں نے قبول نہیں کیا، تو خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو کیوں نہیں ان کو جو ہے لڑائی کر لی، مار دیا، ختم کر دیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد کو واپس بلایا، علی رضی اللہ عنہ کو بھیجا، علی رضی اللہ عنہ گئے، انہوں نے دعوت دیا، وہ سارے لوگ اسلام میں داخل ہو گئے۔ تو سیرت کیا ہے؟ سیرت کے مطابق ہمیں کام کرنا ہے، پوری دنیا میں کام کرنا ہے سیرت کے مطابق۔ سیرت یہ ہے کہ وقت کا امیر جیسا بتائے ویسا کرنا ہے، اور لڑائی جہاد نہیں ہے، لڑائی جہاد کا ایک حصہ ہے، مارنا جہاد نہیں ہے۔ جو ایسے لوگوں کو راستے سے ہٹانا جو دین کے لیے اور لوگوں کے لیے جو رکاوٹ کا بنے، جو فتنے فساد پھیلانے والے ہوں، ان کو جو ہے ان کے لیے لڑنا ہے۔ صحابہ کی پوری سیرت دیکھیں آپ، پوری سیرت میں شروع زمانے میں تو لڑائیاں بہت کم ہوئی ہیں، بعد کے زمانے میں چونکہ دشمنان اسلام بڑی بڑی پلاننگ کرنے لگے مدینے پر حملے کی، مسلمانوں کو ختم کرنے کی، پھر ان کے خلاف جو ہے پھر فوجیں گئی ہیں ان سے لڑنے کے لیے۔ شروع زمانے میں ایسا نہیں ہوا ہے۔ تو دفاع میں اسلام کو بچانے کے لیے، مسلمان کو بچانے کے لیے لڑائی لڑنا یہ جہاد ہے، اور دین سکھانا، دین کے لیے خروج کرنا جہاد ہے۔ تو وہ ساری آیتیں اور حدیث ہر دین کے لیے نکلنے والے پر وہ ساری فضیلت فٹ ہوتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے وہ جو ہے ہر خروج کے لیے وہ فضیلتیں بتائی ہیں، لڑائی ہوئی ہو یا نہ لڑائی ہوئی ہو، لڑائی پر قتال پر صرف وہ خروج کے فضائل نہیں ہیں۔ افسوس ہوتا ہے کہ اتنے بڑے علم والے ہیں اور اتنی جو ہے صاف اور سیرت میں موجود باتوں کو نہیں سمجھتے ہیں کہ دنیا میں ہماری حالات کیا ہے۔ اللہ پاک فرما رہے قرآن پاک میں کہ جب جہاد ہوگا تو اسلام اور مسلمانوں کو بلندی حاصل ہوگی، جب دین کی محنت ہوگی تو اسلام اور مسلمان کو کامیابیاں ملیں گی۔ آج جو جہاد کے نام پر منافقین نے مسلمانوں کے نوجوانوں کو برگلا کر غیروں پر حملے کروائے، پھر اس کے عوض میں انہوں نے حملے کیے، پورے ملک تباہ کر دیے، مسلمان کے ملک لاکھوں مسلمان مار دیے گئے، سارے ملک تباہ ہو گئے۔ تو اللہ کا قرآن سچا ہے یا تمہارا جہاد فساد ہے؟ جو آج جہاد کے نام پر لوگ گمراہ کر کے اسلام کو اور مسلمانوں کو دونوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ سنت طریقے میں دین کی محنت کرو۔ سنت یہی ہے کہ جب تک آپ کے پاس طاقت نہیں ہے، آپ جو ہے ہاتھ سے جہاد نہیں کر سکتے۔ جب حدیث پاک ہے کہ آپ کے پاس طاقت ہے تو ہاتھ سے روکو، نہیں طاقت ہے تو زبان سے بولو، اس میں بھی طاقت نہیں ہے تو آپ دل سے اس کو جو ہے غمگین ہو، دل سے اس کو برا سمجھو برائی کو، اور دل سے اللہ سے دعا کرو۔ یہ جہاد کے دین کی محنت کے 3 درجے ہیں۔ تو کتنا بھی بڑا نام ہو جائے، اگر اس میں تبلیغ میں اگر 3 سال وقت نہیں لگے گا، پہلا سال دوسرا سال 3 سال علماء کا نہیں لگے گا، اس کی فراست اور اس کی حکمت پوری طریقے سے سمجھ میں نہیں آئے گی، تو تبلیغ والوں کو ایسے علماء جتنے بھی سب کی قدر کرنا، عزت کرنا، ہمیں کسی کو برا نہیں بولنا، جو اپنی سمجھ سے بول رہا ہے بولنے دو۔ پاکستانی تبلیغی جماعتوں کی بات الگ ہے اور باقی دنیا والوں کی بات الگ ہے۔ پاکستانی تبلیغی جماعت جو ہے وہ فتوے دے رہے ہیں، وہ نہج سے ہٹ گئے، وہ ساری باتیں صحیح ہے، وہ نہج سے تو ہٹے ہوئے ہیں، وہ الیاس رحمۃ اللہ علیہ کی اور اصل مرکز نعیم الدین سے ہٹ گئے۔ مفتی تقی عثمانی صاحب اور دیگر علماء جو ہے پاکستانی تبلیغی جماعت نے جو غلط راستہ اختیار کیا ہے کہ جو امیر کو چھوڑ کر اور اصل مرکز کو چھوڑ کر منمانیاں کر رہے ہیں، اس پر تو کبھی نہیں بولتے کہ یہ غلط ہے، کہ امیر نہیں ہونا چاہیے، اس میں شورا ہو اور جو ہے امیر بدل کے بنے۔ تو یہ ساری قرآن و سنت و سیرت کے خلاف باتیں ہیں جو وہ کر رہے ہیں، اس پر تو انہوں نے کبھی فتوے نہیں دیے، لیکن جو ہے ان کو بیچاروں کو اللہ پاک صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ اور کسی کے نام بڑا ہونے سے وہ بڑا نہیں ہو جاتا، اس کی حکمت و فراست کتنی ہے۔ تبلیغ میں وقت سال نہیں لگے گا تو ان کے پاس تبلیغ کی نہ سمجھ ہے، الف با کی بھی سمجھ نہیں ہے تبلیغ کی۔ تبلیغ کے حکمت و فراست میں جو چیزیں ہیں بغیر سال لگائے، بغیر 3 سال لگائے، اس کو تبلیغ کے حکمت کی الف با بھی پتہ نہیں ہوگی۔ اس لیے میرے بھائی دوستو، ہم سب کے لیے دعا فرمائیں اور فتنے فساد سے اللہ پاک پوری امت کی حفاظت فرمائے اور ہمارے علماء کو صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ بغیر وقت لگائے اس کے بارے میں کسی کو بولنے کا حق بھی نہیں ہے، اور بولیں گے تو غلط ہی بولیں گے، جو ہے ہمارے سامنے نظر آ رہا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔